अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है नावल बानो। इसकी मुसन्निफ़ा हैं रज़िया भट्ट। इसे आपके लिए पढ़ा है अदनान रऊफ राजपूत ने। ये रिकॉर्डिंग आपके लिए नेशनल ऑडियो लाइब्रेरी फॉर द ब्लाइंड की जानिब से की जा रही है। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर कीजिए। शुक्रिया। अगर आप हमारे ग्रुप का हिस्सा बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर ज्वाइन करें हमें और अपनी कीमती आरा से आगाह करें। बहुत शुक्रिया। ये क्या है सुरैया भाभी? एक बड़ी प्यारी चीज है, यानी बूझो तो जाने। बूझना होता तो आपसे पूछती क्यों? बताइए ना, क्या है? बता दूं? बताइए, शर्माओगी तो नहीं? हाय अल्लाह, आप तो पहले ही बुझवाती हैं। देखो बानो, तुम्हारे गाल तो अभी से टिमटिमाने लगे हैं। हाय अल्लाह, आप कितनी शरीर हैं। मान तो गई हूँ। नहीं, झूठी, सच नहीं तो लो ये देख लो, चौधरी का चांद है। सुरैया ने बड़े से लिफाफे को खोलकर हसन की बड़ी ही खूबसूरत तस्वीर बानो के सामने पलंग पर रख दी। ये तस्वीर इसने पिंडी से भेजी थी। मर्दाना वजाहत और दिलकशी का शानदार अक्स था। बानो देखते ही शर्म आ गई। सुरैया हंस हंस कर इसे छेड़ने लगी। मैं तो भाई पहले ही पूछ लिया, शर्माओगी तो नहीं? अब आंखें क्यों चुरा रही हो? देख तो लो। हटाइए भाभी, क्यों शर्म आने लगी है? हाय अल्लाह, वाह वाह, बड़ी शर्मीली हो। ये कोई नया तो नहीं, वही हसन है। शर्मा रही हो, इससे देखो तो वो कितना प्यारा लग रहा है। माशाल्लाह, खुदा नजर बद से बचाए। लो देख लो अच्छी तरह से। सुरैया ने हंसते हंसते तस्वीर बानो के गाल से चिपका दी। बानो के प्याजी प्याजी गाल सुर्ख हो गए। सुरैया हंसती रही, मजाक नहीं करी बानो। हसन को अच्छी तरह देखने की तो कभी जरूरत ना हुई होगी। तस्वीर को गौर से देख लो। वो हर वक्त हंसने की आदी थी। हंस हंस कर बानो को छेड़ने लगी। अब तो इसे देखने का तुम्हें पूरा हक है, मंगेतर है तुम्हारा। हाय भाभी। बानो ने चेहरा दोनों हाथों में छुपा लिए। भाई, हमने तो अपनी तरफ से तुम्हें खुली इजाजत दे रही थी। सुरैया ने इसकी गुदगुदी की। चुप चुप कर तो जरूर देखोगी। लो, मैं तस्वीर तुम्हारे पास ही छोड़े जाती हूँ। ले जाइए इसे, हमें जरूरत नहीं। बानो का अंग अंग मुस्कुरा रहा था। इतरा कर सुरैया को देखा। निगाहों में ख्वाबों का हुस्न बिखर रहा था। मेरी बन्नो, तन्हाई में इसे अच्छी तरह देख लो। क्या याद करो, किसी भाभी से पाला पड़ा। सुरैया हंसते हुए वाकई कमरे से निकल गई। जाते जाते दरवाजा भी बंद करती गई। सुरैया के जाने के बाद बानो ने पलंग पर पड़ी तस्वीर को देखा। इसका दिल धक धक करने लगा। यूं लग रहा था तस्वीर नहीं, हसन खुद इसके सामने आ बैठा हो। हसन, जो अब सिर्फ हसन नहीं, इसका मंगेतर भी था। मंगेतर, जाने इस लफ्ज में कौन सा जादू था, कैसा सहर था, क्या तिलस्म था। बानो छुई मुई की तरह सिमट गई। 10 दीदा नजरों से तस्वीर को देखा, एक झुझुरी से आगे, लेकिन इस वक्त कमरे में तो कोई भी न था। इसने तसल्ली के लिए चारों तरफ देखा, फिर इसकी नजरें तस्वीर में जम गई। वो उसे देखते रही। निगाहे इश्तियाक बेताब हो गई। धीरे धीरे इसने हाथ बढ़ाकर तस्वीर उठा ली और बड़ी जुर्रत से हसन की झील ऐसी गहरी गहरी आंखों में झांकने लगी, तस्वीर झील में लाने लगी। उस कमरे में पहुंच गई जो फूलों और सुनहरी तारों से सजा था। खिड़कियों और दरवाजों पर अमीरों की तरह झिलमिलाते पर्दे थे। फर्श पर चमकता हुआ सुर्ख कालीन था। सुनहरी महीन पर्दों वाली छप्पर खट के नरम नरम रेशमी बिस्तर पर वो बैठी थी। इसके सर पर सुर्ख दुपट्टा था, जिसकी लंबी लंबी सुनहरी किरण चौड़ा गोटा और सितारों की तरह झिलमिलाते निकलते बरकी रोशनी में चमक रहे थे। दुपट्टे के फैलाव में इसका सारा वजूद आ गया था। कमरा इसके कुंवारे सांसों की महक से मुअत्तर था। तिलाई और कुंदनी जेवरात से इसका जहां सूजे हुस्न बढ़ रहा था। इसके माथे पर तिलाई झूमर था, जो सुहाग के सुर्ख दुपट्टे पे मरतश था। सुर्ख गोटे के किनारी और गोल गोल निकलों से भरा दुपट्टा इसके पूरे वजूद को समेटे हुए था। सारे कमरे में दुपट्टा बड़ा नुमाया था। अचानक भारी भारी कदमों की आवाज आई। इसका दिल बेख्तियार होकर धड़कने लगा। दुपट्टे के झिलमिलाते घूंघट की ओट में इसने झुकी झुकी नजरों से देखा। काले बूटों की आवाज चपरकट के करीब सुनाई दी। वो सिमट गई, शर्म से दोरी हो गई। फिर भी वो चपरकट की पट्टी पर बैठ गया। बानो ने सर घुटनों में दे दिया। बानो, हसन की जज्बाती सी तरतराई आवाज इसके दुपट्टे को हसन की मर्दाना उंगली ने छुआ। बानो के सारे मदन में जैसे बरकी रोह दौड़ गई। एह, इतनी महवियत! सुरैया किलकिलाकर हंस दी। मैं ना कहती थी, चुप चुप कर जरूर देखोगी। घबरा कर बानो ने तस्वीर पलंग पर फेंक दी। सुरैया कह के लगा रही थी। बानो निदामत से मुस्कुराने लगी। इसकी नजरें झुकी थी, शायद डर रही थी कहीं सुरैया भाभी इसकी आंखों में ढल आने वाले ख्वाबों को यूं ना देख ले।
कोई बात नहीं बानो, सुरैया ने इसके करीब बैठते हुए खींच कर इसे अपने साथ लगाया। हर लड़की पर यह वक्त आता है, मैं भी तुम्हारी भैया की तस्वीर चुप चुप कर देखा करती थी। बानो खफत से मुस्कुराने लगी। ये ख्वाब बड़े हसीन होते हैं बानो। सुरैया ने फिर इसकी गुदगुदी की, फिर तस्वीर उठाकर लिफाफे में डालते हुए बोली, ये मियाँ मजनू अल्लाह जाने कैसे कैसे ख्वाब देख रहा होगा। बानो के गाल इस तस्वीर से फिर सुर्ख हो गए। इससे तो अब असर के जिक्र से ही शर्म आने लगती। इन ख्वाबों की ताबीर बहुत जल्दी मिल जाएगी इंशाल्लाह। सुरैया ने शौक नजरों से देखा। बड़ा बेसब्रा है, मैं इसे जानती हूँ अच्छी तरह से। अब तो माशाल्लाह नौकर भी हो गया है, चढ़ाई कर देगा शादी के लिए। बानो चुपके चुपके मुस्कुराती रही। शर्माने के बावजूद इसका जी चाह रहा था कि सुरैया भाभी इसे यूं ही छेड़ती चली जाए। अब बानो के शबे रोज में एक नया रंग भर गया। ये ख्वाब जो उसने हसन की झील ऐसी गहरी गहरी आंखों में झांकते देखा, सोते जागते उठते बैठते काम करते से नजर आने लगा। सुहाग का सुर्ख गोटे किनारे से जगमग जगमग करता दुपट्टा इसके कुंवारे सीने पर हलचल मचाए रखता। अम्मा और सुरैया के खत से हसन को सूरत हाल से आगाही हो चुकी थी। इसे यूं लग रहा था जैसे कुदरत ने इसके दामन की वसतों से कहीं ज्यादा दे दिया है। बानो हमेशा हमेशा के लिए इसे सौंप दी गई है। वो बानो जो इसका पहला प्यार थी, वो बानो जो इसके जिस्म का तकाजा नहीं थी, खाली फितरत की मांग भी ना थी, वो तो इसके अंदर की किसी शदीद पुकार का तकाजा थी। इसे सीने से लिपटा लेने की ख्वाहिश से कहीं ज्यादा इसने इसे सीने के अंदर छुपाने की ख्वाहिश महसूस की। वो इन दिनों पिंडी में था, बानो इससे सैकड़ों मील दूर, लेकिन बानो तसव्वुर के आंचल में हर वक्त यूं तरतराती रहती कि इतनी दूरी का एहसास ना होता। वो काम में लगा होता, बेकार फिरता होता या सोने के लिए बिस्तर पे लेटा होता, बानो एक गैर मरी शय की तरह इससे अपने करीब महसूस होती। अराद हुसैन के वालिद की वजह से ये नौकरी मिल गई। बाप बेटे की दौड़ धूप इसे छोटा सा लेकिन पिंडी के साफ सुथरे इलाके में मकान भी मिल गया। मकान के सामने छोटा सा चमन भी था, पिछली तरफ भी कुछ खुली जगह थी। 3 कमरों पर मुश्तमिल मकान इसकी अम्मा की जरूरियात के लिए काफी था। वो अम्मा को बहुत जल्द यहाँ ले आना चाहता था। यूं भी लुधियाना से आए हुए 3 माह हो चुके थे। बानो से मिलने की लगन थी। इसने अम्मा को खत लिख दिया, वो इन्हें लेने आ रहा है। इतवार मिलाकर 3 छुट्टियां ली थी, इसलिए अम्मा सब तैयारी मुकम्मल कर लेने का पहले से लिख दिया। अम्मा को हसन के मुलाजिम होने की मुसरत थी, मकान मिल जाने की भी खुशी थी, लेकिन अपना आजाद और पुरसकून घर, सारी उम्र दूसरों की गुलामी करने की एक मुसरत बख्श खुशी थी। लेकिन अपनों से छूट जाने का ख्याल भी सुहाने रूह बन गया। भाभी सकीना तो दिल दिल में अम्मा के पिंडी जाने से खुश हो रही थी। 2 कमरे अम्मा के पास थे। इनके जाने के बाद पूरे घर की मालिक मुख्तार होना था। अम्मा बुझे बुझे दिल से तैयारी करने लगी। पूरा कुंबा यहाँ था, बहन भाई यहाँ थे, अजीज व कारम यहाँ थे। पिंडी जैसे दूर रफ्ता जगह में तो अपना कोई भी ना था। सबसे ज्यादा इन्हें सुरैया से बिछड़ने का गम था। सुरैया इन दिनों उम्मीद से भी थी। जी नहीं चाहता था कि इसे छोड़कर इतनी दूर जा बसें। जब से हसन का खत आया था, सुरैया का दिल भी कुछ डूब डूब रहा था। आपा को इसने माँ का दर्जा दे रखा था। शादी होने पर भी दूरी महसूस नहीं हुई थी। जब जी चाहता इन्हें बुला पूछती, वो आ ना सकती तो खुद पहुंच जाती। अब परदेश के मामले थे, दिल बैठ जाता था। उल्टे सीधे ख्यालात परेशान करते थे, लेकिन बज़ाहिर मुस्कुराते फिरती थी। जानती थी आपा का दिल पहले ही थोड़ा हो रहा है। सामान इतना कौन सा था, 2-4 कपड़ों के संदूक थे, शादी का सारा जेवर इनके पास था। मेहर में लिख के मकान की रजिस्ट्री भी थी। पहले तो सोचा जेवर रजिस्ट्री यहीं पड़े रहने दूं, परदेश में ले जाने की क्या जरूरत, लेकिन फिर ये सोचकर दोनों चीजें साथ रख लें कि नया घर बसाने के लिए पैसे की भी तो जरूरत होगी। कुछ जेवर बेचना पड़ा तो बेच देंगे, जेवर कुछ कम तो नहीं था। जुम्मे की सुबह हसन लुधियाना पहुंच गया। वो खुशी खुशी अम्मा को लेने आया था, लेकिन यहाँ आकर इसे भी फजा बड़ी मगमूम सी लगी। अम्मा बुझी बुझी नजर आ रही थी। सुरैया की आंखों में तो बार बार आंसू आ रहे थे। क्यों सुरैया खाला, हसन ने मजाक से कहा। खैर तो है, मेरा घर बनने से दुख हुआ है, खुदा ना करे जो मुझे दुख हो। हसन, वो संजीदगी से बोली। मुझसे ज्यादा खुशी किसे होगी, फिर ये क्या है? हसन ने मुंह बसूर कर इसकी नकल उतारी। आपा के चले जाने का दुख है, बस। वो गहरी सांस लेकर बोली। अम्मा तो जैसे इशारा ही चाहती थी, आंखों में आंसू तैरने लगे। पता नहीं क्यों मेरा दिल कहता है हसन, तुम्हारे जाने के बाद मैं मर जाऊंगी। सुरैया दुपट्टा में मुंह छुपाकर रो पड़ी। हाय हाय, खैर मांगो बच्ची। अम्मा ने टिप टिप गिरते आंसू पहुंचे बगैर कहा। ला हौल वला। हसन दोनों को देखकर हरासा हो गया, लेकिन किसी किस्म की कमजोरी का मुजाहरा माहौल को और सोगवार बना सकती थी, इसलिए इसने हंसते हुए सुरैया के करीब बैठकर इसके दोनों हाथ पकड़कर बोला, हद हो गई बेवकूफी की। मरने का प्रोग्राम
कभी बना तो फौरन इतला देना, हम माँ बेटे उड़ते चले आएंगे। क्या बकबक लगा रखी है, अम्मा ने चीख कर कहा। ये आपकी लाडी उल्टी सीधी हाँक रही है। हसन ने सुरैया की तरफ देखा। इसने आंसू पोंछ लिए थे, लेकिन छठी इस बेकरार किए जा रही थी। हसन भी मुस्तरब परेशान था। अम्मा उठकर दूसरे कमरे में चली गई। सुरैया खाला, इसने जल्दी अपने आप पर काबू पा लिया। मैंने सोचा था कि कुछ अपनी कहेंगे, कुछ किसी की सुनेंगे, यहाँ मामला ही चौपट हो गया। सुरैया नम आंखों से मुस्कुरा दी। शाबाश। हसन ने इसके कंधे पर जोर से हाथ मारा। हाँ, आप कहो। क्या? कब आऊं तुम्हारे घर? कौन? तुम? जी मैं हूँ। दाखला बंद। बंदना बंद। अब मैं अभी जाऊंगा। बुरी बात है हसन। कैसी बातें करती है सुरैया खाला? पूरे 3 माह हो चुके हैं, सब्र की हद होती है। फजूल बातें ना करो। मैं तो जाऊंगा, और जरूर जाऊंगा। सलीम भाई भी तो मंगनी के बाद यहाँ आया करते थे। मेरी तो अभी मंगनी भी नहीं हुई, सिर्फ बात ही हुई है। मुझे वहां जाने का पूरा पूरा हक है। मेरा क्या है, जाओ। जिसके लिए जाओगे वो मत आए तुम्हारे सामने। मेरे जज्बे दिल की कशिश देख लेना, वो खुद ही चले आएंगे मेरे पास। हसन शोखी से सुरैया खाला को देखकर गाने लगा, झूम झूम कर गाने लगा। वो खुद ही चले आएंगे मेरे पास। तुम कब जाओगे? इसने एकदम रुक कर पूछा। सुरैया उसे प्यार से देखकर मुस्कुराती हैरानगी से बोली, कहाँ? घर? अभी जा रही हूँ। जाओ, 10 मिनट बाद में तुम्हें मिलने आ रहा हूँ, समझी? मैं आऊंगा और बानो तुम्हारे कमरे में होगी। क्या समझी? ये माँ बदौलत का हुक्म है। सुरैया ने उठते हुए से ठेंगा दिखाकर चढ़ाया। हसन ने हस्बे आदत से कंधों से पकड़ के झिझोड़ा। हाय हाय, पागल कहीं का। अम्मा लपक कर करी, वहीं क्या कर रहा है? अपनी खाला से प्यार? बाज ही रहे ऐसे प्यार से। अम्मा ने घूरा। सुरैया से बोली, तू भी अब बच्ची तो नहीं, ख्याल कर। सुरैया शर्मा सी गई। हसन को कुछ एहसास हुआ, इंकिशाफ, अजीब सा इंकिशाफ। वो सुरैया की तरफ देखकर हंस पड़ा। शायद दूसरे कमरे में चली गई। इसके चेहरे पर शर्मी की मुस्कुराहट थी। शाम को हसन तैयार होकर घर से निकला। फहीम गली में मिल गया। कुदरत ने इसकी मुश्किल यूं आसान कर दी, वरना खुदा जाने सुरैया की बातों का रद्द अमल था कोई और बात। इससे बानो के घर जाते हुए झिझक सी आ रही थी। बीवी ने बड़े तबाक से इसका खैर मकदम किया, सर चूम कर प्यार किया। फहीम इसे बैठक में लेकर आ गया, जहाँ दोनों घंटा भर बातें करते रहे। ज्यादातर गुफ्तगू सियासी नौयत की थी। फहीम रावलपिंडी में मुस्लिम लीग के जोर शोर का हाल पूछ रहा था, और हसन यहाँ की सरगर्मी के मुतालिक इस्तफसार कर रहा था। बीबी भी आ गई। हसन ने इनसे भी औरतों की रवादात सुनी। औरतें मुस्तादी से सब काम कर रही। हसन को बड़ा इत्मीनान मिला। सुरैया चाय की ट्रे लेकर आई। बीबी ने जल्दी में भी 3-4 चीजें चाय के साथ मंगवाई। हसन आज एक नई हैसियत इनके घर जो आया था। सुरैया की ताजा दम हंसी, बीवी को मतीन बातों और फहीम की बेतकल्लुफाना गुफ्तगू के बावजूद हसन कुछ मुजरब से नजर आ रहा था। सुरैया इस इस्तराब की वजह जानती थी। हसन ने कई बार आंखों में इशारा भी किया। सुरैया ने नफी में सर हिला दिया। दूसरा दिन भी पूरा गुजर गया। वो बानो को देख तक न सका। घायल की तड़प दीद की काबिल थी। से बानो पर गुस्सा भी आ रहा था। वो आज 2 दफा इनके यहाँ गया था, लेकिन गैरों की तरह बैठक की में बैठकर चला आया। तीसरी शब इसने अम्मा को लेकर पिंडी वापस जाना था। आज बानो के यहाँ इनकी दावत थी। इस अलविदाई दावत मंगनी के मुतालिक भी तय पाना था, इसलिए अम्मा सर शाम ही इनके यहाँ चली गई थी। इनका ख्याल था कि सितंबर में धूमधाम से मंगनी करने का इरादा था। गर्मियां निकलने का इंतजार था। मई तो शुरू हो ही चुका था। हसन का हौसला 3 दिन से आजमाया जा रहा था। अब इसमें ताब न रही। डेवड़ी में दाखिल होते इसकी नजर सीढ़ियों पर पड़ी। बानो नीचे आते आते वापस लौट गई। हसन घर वालों का ख्याल किए बगैर लपक कर इसके पीछे गया। बानो को दूसरी मंजिल की सीढ़ियों पर ही जा लिया। बाजुओं से पकड़ा और घसीटते हुए ऊपर छत पर ले गया। वो खासा मुश्तैल नजर आ रहा था। इसने बानो को झिझोड़ा। बानो मुस्कुरा रही थी। अपना बाजू बिजली की सूरत से छुड़ाकर अलग खड़ी हो। ये क्या हिमाकत है? इसने दबी आवाज में गुस्से से कहा। जी? शोक अदाई से बानो इसे देखकर मुस्कुरा दी। वो दीवार से लगी खड़ी हुई। तुम कितनी संगदिल हो। वो दोनों हाथ पीछे करके बानो के सामने खड़ा हो गया। क्यों? बानो ने शर्मीली अदा से देखा, लेकिन इसे नजर मिलाने की जरूरत ना हुई। हसन से इतनी बेतकल्लुफ होने के बावजूद आज वो इससे बेतरह शर्मा रही थी। मैं 3 दिन से तुम्हें देखने को तड़प रहा हूँ, उसने साफ गोई से कहा। बानो ने हया बार नजरें उठाई, लेकिन जल्दी झुका ली। आज वो इस हसन का सामना न कर पा रही थी, जिसके साथ इसके मुस्तकबिल का ताना बाना बांध दिया गया था। मैं इतनी दूर से सिर्फ तुम्हें देखने आया था। हसन का लहजा वसीला और अंदाज शाकी था। अम्मा का क्या था? इन्हें तो अकेले भी यहाँ से सवार कराया जा सकता था। बानो खूबसूरत और दिलकश अंदाज में अपना निचला होंठ दांतों से काटने लगी। इसका अंग अंग मुस्कुरा रहा था। आज इसकी हया आलूद और शर्मिगी मुस्कुराहट का अंदाज कातिलाना था। हसन को अपने जज्बात पर काबू रखना मुश्किल हो रहा था। बानो, जी मैं आज वापस जा रहा हूँ। जी। बानो ने इसकी तरफ देखा। चंद लम्हे पहले मुस्कुराती नजरें कर्ब से धुंधला रही थी। हसन बेचैनी से
ادھر ادھر ٹہلنے لگا۔ اس نے جیب سے سگریٹ نکالا، سلگایا اور لامبے لامبے کش لیتے ہوئے بانو کو دیکھ کر جو بجلی کی روشنی میں ملمول اور اداس نظر آنے لگی تھی۔ بانو سر جھکائے اداس کھڑی تھی۔ اس کی سوچ کے زاویے کسی اور رخ پر مڑ چکے تھے۔ جب سے حسن کا خط آیا تھا وہ اماں کو لینے آ رہا تھا، اس کا دل بیٹھا جا رہا تھا۔ ایک غیر محسوس سا اضطراب ہر لمحے ڈس رہا تھا۔ خدا جانے حسن پھر کب آئے گا، وہ اسے کب دیکھے گی، یہ سوال بے کل کر دیتے تھے۔ خدا جانے کیوں یہی محسوس ہوتا تھا جیسے وہ حسن سے ہمیشہ کے لیے بچھڑ جائے گی۔ حسن اسی لدھیانہ ملنے پھر کبھی نہیں آئے گا۔ وہ جتنا اس خیال سے چھٹکارا پانے کی کوشش کرتی، اتنا ہی یہ خیال ذہن میں اترتا جاتا۔ وہ ہراساں ہو کر کئی بار روئی بھی تھی، اپنے آپ کو کاموں میں الجھائے بھی رکھا تھا، لیکن وسوسہ تھا کہ ڈستا ہی چلا جا رہا تھا۔ حسن کی باتوں سے وہ بے چین سی ہو گئی تھی، گھبرا کر بولی، نیچے چلیے۔ نہیں، حسن نے پیار سے ڈانٹا۔ ہائے اللہ، نیچے سب لوگ ہیں، میں کوئی بات نہیں سنوں گا، سمجھی؟ 3 دن میں آج تو ہاتھ آئی ہوں۔ بانو جبرن مسکرا دی۔ حسن کا انداز جارحانہ لیکن محبوب تھا۔ تم نے میرے 3 دن ضائع کر دیے، جی چاہتا ہے اس کی کڑی سزا دوں تمہیں۔ اس نے سگریٹ پھینک کر بوٹ سے مسلتے ہوئے کہا، کیا سزا دینا چاہتے ہیں؟ بانو مسکرائی۔ جی چاہتا ہے تمہاری گردن مروڑ دوں۔ حسن نے ہنستے ہوئے شوخ لہجے میں کہا، مر گئی تو پھر کیا کریں گے؟ نہ رہے گا بانس، نہ بجے گی بانسری۔ حسن نے بھی شوخی سے کہا۔ بانو نے روٹھنے کا انداز بنا، بے ایمان کہیں کے۔ حسن بے اختیار سا ہو گیا۔ میرا شوق، میرا انتظار تو دیکھا ہوتا، صرف 3 دن کے لیے تو آیا تھا، خدا جانے پھر کب آنا ہوگا۔ بانو کے چہرے سے مسکراہٹ یوں غائب ہو گئی جیسے جلتی بجلی کا بٹن دبانے سے روشنی غائب ہو جاتی ہے۔ حسن کے چلے جانے کا احساس خنجر کی طرح سینے میں اترتا جاتا۔ حسن، اس نے بے قرار ہو کر اس طرح کہا کہ حسن بھی شوخی بھول گیا۔ بانو، وہ ہاتھوں کو بے تابانہ جنبش دیتے ہوئے مسترب ہوا۔ آپ آج چلے جائیں گے؟ وہ تڑپا دینے والی آواز میں بولی۔ ہاں بانو، جانا ہی ہے، وہ گمبھیر لہجے میں بولا۔ پھر بانو کی آواز درد کی شدت سے ٹوٹ گئی۔ پھر ستمبر میں آؤں گا۔ حسن نے اس کی آنکھوں میں شوخی سے جھانکنا چاہا، لیکن اس کی خوبصورت آنکھوں میں آنسو جھل ملا رہے تھے۔ زیر آب جلتے دیے بھی کچھ حسین نہ ہوں گے جتنی بانو کی آنسو بھری آنکھیں تھیں۔ پگلی، حسن نے اس کے آنسو سے متاثر ہو کر کہا۔ بانو نے انگلی دانتوں میں دبا لی۔ چند مہینے ہی تو ہیں۔ حسن نے اسے سہارا دینے کو ہنسانا چاہا، لیکن اس کی آواز نے ساتھ نہیں دیا۔ چند لمحے دونوں خاموش رہے، بے تاب، بے چین اور بے کل۔ میں سریا خالہ کو باقاعدگی سے خط لکھا کروں گا بانو۔ حسن نے اضطراب کو یوں مٹانا چاہا، لیکن بانو تسکین کا پہلو نہ پا رہی تھی۔ بانو، حسن نے اس کی ٹھوڑی کو چھو کر اس کا چہرہ اونچا کیا۔ چمکتے ہوئے آبدار موتی اس کے چکنے گالوں پر تیزی سے پھسلنے لگے تھے۔ رو رہی ہو بانو؟ حسن کی آواز رند رہی تھی۔ بانو نے بے اختیار حسن کو دیکھا، یوں دیکھا جیسے کہہ رہی ہو، مجھے چھوڑ کر نہ جاؤ حسن، مجھے چھوڑ کر نہ جاؤ۔ پگلی، حسن شوخی شرارت سب بھول گیا۔ پہلو میں درد کی ٹیسیں اٹھنے لگی، حوصلہ ٹوٹتا ہوا محسوس ہوا۔ چند لمحے خاموش رہا، پھر گلوگیر آواز میں بولا، بانو، میں ستمبر میں آؤں گا، پھر دسمبر میں تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ ان خوبصورت دنوں کے سہانے تصور میں کھو کر ہم جدائی کے یہ دن گزاریں گے۔ حسن نے کہنے کو تو کہہ دیا، لیکن اسے اپنی ہی آواز بے آواز لگ رہی تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے وہ اسے جھوٹے بہلاوے دے رہا ہے، طفل تسلیوں سے بہلا رہا ہو۔ بانو دونوں ہاتھوں پہ چہرہ گرائے سسکیاں بھر رہی تھی۔ چند لمحے وہ دیکھتا رہا، پھر صبر کی حدیں ٹوٹ گئی۔ اس نے بانو کے کندھوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ بانو بے سہارا ہی کھڑی تھی، حسن کے بازوؤں کے سہارے ڈول گئی۔ حسن نے بے اختیار ہو کر اسے اپنے بازوؤں میں سمیٹ لیا، پھر شدت جذبات سے یوں سینے میں سمو لینے کی کوشش کی جیسے اس عظیم متاع کے حوادث سے محفوظ کر لینا چاہتا ہو۔ بانو روئے جا رہی تھی۔ حسن نہیں جانتا تھا بانو نہیں، اس کی تقدیر رو رہی ہے۔ بانو، تڑپ کر اس نے بازوؤں کا حلقہ تنگ کر کے بانو کو سینے میں چھپا لینے کی مجنونانہ حرکت کی۔ بانو رونے لگی، حسن کی قمیض ان آنسوؤں سے نم ہونے لگی۔ بانو، اس نے ہونٹ کاٹتے ہوئے آنکھیں شدت کرب سے بند کر لی۔ اس کا سر خود بخود جھک گیا۔ اس نے اپنی گال
بانو کے بالوں پر عقیدت و احترام اور محبت سے ٹکا دیا، اور بے خبری کے کئی لمحے یوں ہی بیت گئے۔ رات روانگی کا منظر بڑا دل فگار تھا۔ اماں اپنے عزیزوں رشتہ داروں سے پہلی بار بچھڑ رہی تھی۔ پنڈی جانا تھا، یوں لگ رہا تھا جیسے ابد کی حدیں چھونے جا رہی ہوں۔ سوریا کو بار بار لپٹا لپٹا کر پیار کر رہی تھی، بی بی کو اس کے متعلق کئی ہدایتیں دے رہی تھی، سوریا کو بھی محتاط رہنے کا کئی بار کہہ چکی تھی، بانو کو بھی سر منہ چوم کر پیار کرتے ہوئے رو پڑی تھی۔ گلی محلے کی عورتیں بھی اماں کو ودا کرنے آئی تھی۔ اماں نے آنسو پوچھتے ہوئے سب سے باری باری گلے مل رہی تھی۔ لوگ ملازمتوں کے سلسلوں میں گھروں سے باہر جاتے ہی ہیں، پرانے گھروں سے لاکھ پیار سہی، نئے گھروں کی چاہت اور محبت، یہ پیار دب بھی جاتا ہے۔ نئے گھر ذوق و شوق سے بسانا انسانی جبلت ہے، لیکن یہاں معاملہ برعکس تھا۔ سوگوار فضا میں اماں کی سسکیاں ابھر رہی تھیں، اور حسن بھی ایک طرف یوں سرنگوں کھڑا تھا جیسے لٹ کر تباہ و برباد ہو گیا ہو۔ بانو کے آنسوؤں کی نمی اسے اپنے سینے پر اب بھی محسوس ہو رہی، اس کی ہچکیوں کا ارتعاش اب بھی چھاتی سے ٹکرا رہا تھا۔ سوریا بھی تو اس کے کندھے سے لگ کر رو پڑی تھی، اسے چاروں طرف آنسو ہی کے سیلاب نظر آ رہے تھے۔ بعض اوقات انسان کی چھٹی حص سے آنے والے سانحوں سے بہت پہلے مطلع کر دیتی ہے، شاید یہی وجہ تھی کہ بچھڑنا ایک قیامت کا مرحلہ تھا۔ ملکی حالات دن بدن مخدوش ہوتے جا رہے تھے۔ بہار گڑھ، مکتیشر، الہ آباد، بمبئی میں مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلی جا رہی تھی۔ ہندو ذہن کھل کر سامنے آ رہا تھا، مسلمانوں سے 1000 سالہ غلامی کا انتقام یوں لے رہا تھا۔ انہی فسادات کے رد عمل کے طور پر نواکھلی میں چند مسلمانوں نے ہندوؤں پر جوش میں آ کے انتقام میں حملہ کر دیا تو عدم تشدد کا بہروپیہ دیوتا اور اہنسا کا جھوٹا پجاری مہاتما گاندھی بلبلا اٹھا، دہلی کی بھنگی کالونی سے تڑپ کر نکلا اور نواکھلی جا پہنچا۔ مسلمانوں کا خون کئی جگہ بے دریغ بہہ چکا تھا، ان کے گھر بار لوٹے جا چکے تھے، ان کی آبرو کو تختہ مشق بنایا جا چکا تھا۔ بھائی چارے اور مساوات کا یہ علمدار ٹس سے مس نہ ہوا تھا، کیونکہ خون مسلم میں بہا تھا۔ نواکھلی میں ہندوؤں کے قتل سے تیر سیدھا کلیجے میں اتر گیا۔ اس نے وہاں جا کر ایک ایک جگہ دیکھی، ننگے پاؤں بستیوں میں گھوما اور پھر آنسو بہا بہا کر ایسے آتشی بیان دیے کہ منافرت، تعصب اور دشمنی کی شعلے لپکنے لگے۔ ادھر خضر وزارت مسلمانان پنجاب کی غیرت کو کھلا چیلنج تھا۔ غیور مسلمانوں نے اس چیلنج کو قبول کرتے ہوئے دشمنوں کو للکارا تھا۔ مسلم لیگ خلاف قانون جماعت قرار دی گئی، اس کے لیڈروں کو جیلوں میں ٹھونسا گیا، لیکن تحریک قیادت سے محروم نہ ہوئی۔ نوجوان شعلوں کی طرح ہر رکاوٹ کو نگل لینے کے لیے بےتاب ہو کر اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ قوم کی مائیں، بہنیں اور بیٹیاں پاکستان جیسے عظیم عزم کو عملی صورت دینے کے لیے اپنے بھائیوں کے دوش بدوش میدان عمل میں آ گئی تھی۔ گورنر نے وزارت توڑ کر مسلم لیگ کو وزارت کی دعوت دی تھی۔ کانگریس اس پیشکش پر مایوسی کے اندھیروں سے دوچار تھی۔ مہاتمائی ذہن نے ایک اور تدبیر سوچ لی تھی۔ مسلمانوں کو غزن پہنچانے کے لیے اس کی نظر انتخاب ماسٹر تارا سنگھ پر پڑ چکی تھی۔ ماسٹر تارا سنگھ نے اس قوم کو للکارا تھا جس کی رگوں میں سراج الدولہ، ٹیپو اور تیتو میر کا خون تھا، جو غافل ضرور ہوئی تھی، مردہ نہیں ہوئی تھی، جس کے تن بے جان میں قائد اعظم کی مسیحائی سی زندگی نئے ولولے، نئے شان اور نئے عزم سے بیدار ہو چکی۔ سکھوں نے نعرہ لگایا، ہم مسلم لیگ کی وزارت نہیں بننے دیں گے، پنجاب خالصوں کا ہے، ہم مسلمانوں کو یہاں نہیں ٹکنے دیں گے۔ غیرت مسلم جوش میں آ گئی۔ گاندھی تارا سنگھ کے روپ میں سامنے آیا تھا، مسلم قوم کو اس کا جواب دینا ہی تھا۔ سکھوں کی سرگرمیوں کا گہوارہ امرتسر تھا، چنانچہ ان کی پہلی بوچھاڑ امرتسر کے نہتے مسلمانوں پر پڑی۔ مسلمان روادار تھے، آئین اور اصول کی جنگ لڑ رہے تھے، انہوں نے اس نہج پر سوچا ہی نہیں تھا۔ جنگ تو جنگ، مدافعت کے لیے بھی کچھ تیاری نہیں کی تھی، لیکن مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ سکھوں کے جارحانہ اقدام کا مسلمانان امرتسر نے بڑے حوصلے سے جواب دیا۔ وہ زیادہ تر اپنے خون کو بہتے، اپنے گھروں کو لٹتے نہ دیکھ سکے، خالی ہاتھ مدافعت کو اٹھے اور پھر سکھوں کا ہی اسلحہ چھین کر انہیں یہ سبق دے دیا
کہ مسلمان جب مقابلے کے لیے اٹھتا ہے تو انجام و عواقب سے بے خبر ہو کر اٹھتا ہے۔ ہم اپنی 1000 سالہ مشترکہ تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو ہندو کے عزائم روز روشن کی طرح نظر آتے ہیں۔ اس قوم نے مسلمانوں کو ذہنی طور پر کبھی قبول نہیں کیا۔ راجہ داہر کا حملہ مسلمانوں کو معاشی طور پر مفلوج کرنے کی نیت سے تھا۔ راجہ جے پال کا درہ خیبر عبور کر کے سبکتگین کے ملک پر حملہ آور ہونا اس امر کی دلیل ہے کہ مسلمانوں کو سیاسی طور پر مفلوج کر دیا جائے۔ محمد غوری کے 2 حملوں سے بھی ان کی اسی ذہنیت کا پتہ چلتا ہے۔ مسلمان امداد کی ضرورت ہو تو طلب کر لیں، لیکن جب غوری ہندوستان میں اسلامی مملکت کی بنیاد رکھے تو اسے ظالم گردانا جائے۔ غیاث الدین بلبن کے زمانے میں راجپوت راجاؤں نے بغاوت کی۔ مبارک شاہ خلجی ایک ہندو جاتی کے لڑکے خسرو کے ہاتھوں قتل ہوا۔ ابراہیم لودھی کا 1 لاکھ کا تربیت یافتہ لشکر بابر کی 12,000 فوج سے شکست کھا گیا۔ حالانکہ یہ لشکر تلوار کے دھنی راجپوتوں پر مشتمل تھا۔ یہ شکست انہیں نے دلائی تھی۔ وہ سمجھتے تھے بابر ہر بیرونی حملہ آور کی طرح لوٹ جائے گا۔ لودھی کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر راجپوتوں کے اثر رسوخ کے لیے میدان ہموار ہوگا۔ عادل شاہ سوری کو ہیمو بکال نے دھوکہ دیا۔ ہیمو پانی پت کے مقام پر بیرم خاں کے مقابل آ گیا۔ اورنگزیب نے تخت نشینی کے لیے کشمکش شروع ہوئی تو ہندوؤں نے سر اٹھانے کا موقع پایا۔ راجہ جسونت سنگھ والی جے پور خود مختار ہو بیٹھا۔ مغلوں کے دور انحطاط میں مہاراشٹر کے مراٹھوں نے سر اٹھایا۔ پنجاب میں سکھوں نے اقتدار حاصل کرنے کی صحیح کی۔ ہماری 1000 سالہ تاریخ شاہد ہے کہ اسلام اور بت پرستی کبھی ایک نہیں ہوئے۔ جب کبھی جہاں کہیں ٹکراؤ ہوا خون کی ندیاں بہہ گئی۔ انہی حالات کی روشنی میں ایک آزاد اسلامی ریاست کا تصور ابھرا۔ مسلمان مفاہمت، سلوک اور رواداری سے اپنی آبادی سے بھی کم حصے پر رضامند ہو گئے۔ ہندوؤں سے الگ ایک آزاد خود مختار ریاست کے خواہاں تھے۔ لیکن انگریز کے چلے جانے کے بعد ہندو ذہن مسلم کی غلامی کا خواب دیکھ رہا تھا، اسے اقلیت بنا کر کچل دینے کا ارادہ رکھتا تھا، برہموں سماج کا قابل نفرت حصہ بنا دینا چاہتا تھا۔ ہندو کی اسلام دشمنی ازل سے چلی آ رہی تھی۔ اس قوم نے اتحاد کی خواہش کبھی نہیں کی۔ اسلام کو ہندو مت میں جذب کرنے کی کوششیں بھی ہوئیں۔ رامانند، کبیر، گرو نانک اور شری دھری وغیرہ مذہبی رہنماؤں کی معرفت عمل انجذاب کا اطلاق کیا گیا، لیکن اسلام خود جاذب تھا، وہ جذب نہیں ہو سکا۔ تاریخ کا بنظر غیر مطالعہ کیا جائے تو ہندو ذہن کی منافرت اور تعصب کھل کر سامنے آ جاتا۔ اب بھی ہندو ذہنیت نے جو بھائی چارہ کا کانگریس کے توسط سے نعرہ لگایا تھا وہ محض فریب تھا۔ گاندھی، نہرو، پٹیل اور ساورکر سب ایک تھے۔ ان کے ہاتھوں میں خنجر چھپے ہوئے تھے جو وہ دل مسلم میں اتارنے کے ہیلی ڈھونڈ رہے تھے۔ مسلمانوں کی ایک بدقسمتی یہ تھی کہ ہندو غیر تھے، اپنے مسلمان بھی ہندو سے مل کر غیریت کا سلوک کر رہے تھے۔ مسلمانوں کی مصیبتوں کا واحد حل پاکستان تھا، لیکن وہ اس کی راہ میں روڑے اٹکا رہے تھے۔ قرآن ہاتھوں میں تھام کر مسجدوں کے ممبروں پر کھڑے ہو کر اس نظریے کی مخالفت کی جرات کر رہے تھے جس پر تقریباً پوری قوم متحد و متفق ہو چکی تھی۔ بے شک مطالبہ پاکستان پورے ہندوستانی مسلمانوں کی مصیبتوں کا حل نہیں تھا، لیکن اس طرح 7.5 کروڑ مسلمانوں کو تحفظ مل سکتا تھا۔ وسیع پیمانے پر آبادی کا تبادلہ ممکن نہ تھا۔ اپنی اقلیتوں کے متعلق یہی خیال تسکین دہ تھا، اگر ہمارے 3.5 کروڑ مسلمان ہندوستان میں رہ جائیں تو ہندو اقلیتوں بھی تو پاکستان میں ہوں گی۔ اپنی اپنی اقلیت کے تحفظ کے اور بقا کے لیے دونوں حکومتیں اچھا سلوک روا رکھیں گی۔ مسلمانوں کو جوش و خروش دیکھ کر کانگریس ملک کی تقسیم پر مجبور ہو گئی۔ وہ زبان جو ہند کی تقسیم کو گو ماتا کے ٹکڑے کہہ رہی تھی، وہ آواز جو چیختی تھی کہ پاکستان بنے گا تو میری لاش پر بنے گا، مسلمانوں کے اتحاد اور تنظیم کے سامنے کچھ دی گئی۔ لیکن عیار ہندو اپنی عیاری سے باز نہ آیا، اس نے بنگال اور پنجاب کی تقسیم کا مطالبہ کر دیا۔ جواز یہ تھا کہ جب پنجاب اور بنگال کے مسلمان اکھنڈ بھارت تسلیم کر کے ہندو اکثریت کے دباؤ تلے آنا نہیں چاہتے، پھر بنگال اور پنجاب کے ہندو بھی مسلم اکثریت
کے غلبے میں نہیں آنا چاہتے۔ حالات اتنے مخدوش ہو چکے تھے کہ مسلم لیگ کے پاس اس تقسیم کو ماننے کے سوا چارہ نہ تھا کہ 3 جون کو برصغیر کی آزادی کا اعلان ہو۔ تقسیم کی حد بندی کے لیے کمیشن بٹھایا گیا۔ 14 اگست کو پاکستان معروض وجود میں آ گیا۔ مسلمانوں کی خوشیوں کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ 7 سال کے قلیل عرصے میں انہوں نے مطالبہ پیش کر کے وہ بھی مملکت حاصل کر لی۔ انہوں نے مسجد میں نوافل پڑھے، چراغاں کیا، عید جیسی خوشیاں منائی، اقلیتوں کو تحفظ کی نیک دلی سے ضمانت دی۔ سردی کمیشن کا صدر ریڈ کلف تھا جو لارڈ ماؤنٹ بیٹن کے زیر اثر تھا۔ ماؤنٹ بیٹن نہرو کا ذاتی دوست بھی تھا۔ کمیشن کے 2 مسلمان اراکین جسٹس دین محمد اور محمد منیر تھے۔ سر ظفر اللہ مسلم لیگ کی جانب سے بطور وکیل پیش ہوئے۔ بھارت نے جسٹس تیجا سنگھ اور جسٹس مہاجن کو اپنا نمائندہ بنایا۔ طویل بحث کے بعد اراکین کمیشن میں سرحد کے تعین میں اختلاف رونما ہوا، چنانچہ معاملہ ریڈ کلف کے سپرد کر دیا۔ اس نے 18 اگست کو اپنا سیاسی فیصلہ دے کر عجیب و غریب سرحد متعین کر دی جو سرحد نہیں، آگ و خون کا دریا بن گئی۔ پاکستان کے کئی اہم اکثریت کے علاقے ہندوستان میں شامل کر کے کشمیر کو بھارت سے ملانے کا راستہ دے دیا۔ یو ماؤنٹ بیٹن اور ریڈ کلف مسلمانوں کے بدترین دشمنوں نے سر بریدہ پاکستان مسلمانوں کے حوالے کر دیا۔ پاکستان آج تک اس غیر منصفانہ تقسیم کی وجہ سے مشکلات میں گھرا ہوا ہے۔ مسلمانوں کے سینے میں اس طرح خنجر اتار کر ہی دم نہیں لیا گیا۔ ماؤنٹ بیٹن نے نقل اختیارات بھی جلد بازی کی۔ پاکستان کے حصے میں آئی ہوئی فوج تاحال ملک سے باہر تھی۔ پاکستان کا اسلحہ ہندوستان میں پڑا تھا، روپیہ پیسہ بھی ہندوستان میں تھا، لیکن حصے بکھرے کر دیے گئے۔ یہ ساری ہندو اور انگریز کی مسلمانوں کو کچل دینے کی سازش تھی۔ نئی مملکت پر اتنے وار بیک وقت کر دیے گئے کہ اس کا قائم رہنا ممکن سا نظر نہیں آیا، لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر کرم ہوئی۔ پاکستان نامساعد حالات میں بھی چٹان کی طرح قائم رہا۔ ماؤنٹ بیٹن اور ریڈ کلف نے ہلاکو اور چنگیز خان سے بھی زیادہ مسلمانوں کی ہلاکت آفرینی کے سامان مہیا کیے۔ وہ ہندو کو خوش کرنے کی چال چل چکا تھا۔ 15 اگست سے پہلے مسلمانوں کو ان کے حصے کی فوج، گولہ بارود اور روپیہ پیسہ مل جاتا تو یقیناً وہ واقعات پیش نہ آتے جن کو قلم کرتے ہوئے مورخ کا قلم بھی لرزتا رہے گا۔